सरकार गौसे पाक रदी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाते हैं, तकवे की पहली निशानी ये है कि इंसान अपनी जबान को गीबत से महफूज रखे। तकवे की पहली निशानी, आप गौर करें, गीबत से अपनी जबान की हिफाजत करना। आज हम बकबक करते रहते हैं और सबसे ज्यादा अगर कोई गुनाह इस वक्त तो दुनिया में हो रहा है वो गीबत है। हालांकि यहां तक फरमाया गया अल गीबत व अशद्दु मिनज़ ज़िना, कि गीबत जिना से भी बदतर है। एक मकाम पर यहां तक इरशाद फरमाया गया कि जो लोग गीबत से तौबा करेंगे वो जन्नत में जाने वालों में वो लोग होंगे जो आखिरी में जन्नत में जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां तक इरशाद फरमाया सूरतुल हुजरात के अंदर कि जो लोग गीबत करते हैं क्या वो इस बात को पसंद करते हैं कि वो अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए। आज तो हम गीबत को गुनाह समझते ही नहीं है। कितनी जबानें जो गीबत से महफूज है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार मैंने अमलियात के अंदर तासीर पैदा करनी है तो मैंने गोश्त खाना छोड़ दिया। अच्छी बात है, अगर आपने लज्जते नफ्स का खात्मा करने की कोशिश की है तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन एक चीज मैं आपसे पूछता हूं, जब इंसान इस बात को पहुंच चुका है कि गोश्त खाना छोड़कर वो वज़ाइफ के अंदर तासीर पैदा कर लेगा, अमलियात के अंदर तासीर पैदा कर लेगा, मुझे इस पर कोई एतराज नहीं। लेकिन एक बात पूछता हूं, जानवर का गोश्त खाना छोड़ने वालों, ये तो हलाल है, आपने छोड़ा है कमाले तकवा के लिए, क्या आपने अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाना भी तर्क किया है? आप बताएं। आज हमारी महफिलों के अंदर पहले तो औरतें गीबत करती थी, अब मर्द भी गीबत के अंदर मुब्तला हो गए। आज हमारी दुआओं में तासीर क्यों नहीं? आज हमारी जबानों में तासीर क्यों नहीं? उसकी वजह एक ये भी है कि आज हमारी जबानें गीबत कर। अच्छा, कुछ लोग ये कहते हैं मैं तो सिर्फ बताने के लिए कह रहा हूं, मेरा मकसद गीबत करना नहीं है। आपसे पूछना चाहता हूं, ये गीबत नहीं तो और क्या है? उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा ने एक उम्मुल मोमिनीन के लिए अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका कद कितना छोटा है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आयशा तुमने वो सख्त तरीन जुमला कहा है कि अगर इस जुमले को समंदर में डाल दिया जाए तो उसका पानी कड़वा हो जाए। अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका कद छोटा है तो मैंने छोटा कहा। फरमाया, आयशा गीबत इसी को तो कहते हैं, इसलिए कि इंसान के अंदर जो बुराई न हो उसको बयान करना ये तो तोहमत हुई, गीबत नहीं है। गीबत तो वही है कि इंसान के पीठ पीछे वो बात कही जाए कि अगर हम उसके मुंह पर कहते, उसके सामने कहते तो उसको तकलीफ पहुंचती। यहां तक बुजुर्गों ने लिखा, फुकहा ने लिखा कि अगर ये कहा जाए कि उसकी आंख तो छोटी है, उसकी आस्तीन तो बड़ी है, उसका कुर्ता तो लंबा है, वो तो अपने आप को बहुत होशियार समझता है, इसका शुमार भी गीबत में है। और जो गीबत करता है क्या वो ये पसंद करता है कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मेराज की शब मैंने जहन्नम का मुशाहिदा किया तो मैंने देखा कि कुछ लोग हैं जिनके नाखून लोहे के हैं और वो अपने लोहे के नाखून से अपने सीने को जो है वो नोचते हैं। मैंने पूछा, जिब्रील ये कौन लोग हैं? अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो लोग हैं जो एक दूसरे की गीबत किया करते थे। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा रखने का हुक्म दिया और इरशाद फरमाया, जब तक मैं ना कहूं उस वक्त तक कोई इफ्तार ना करे। हदीस पाक का मफहूम है, एक सहाबा और उन्होंने औरतों से मुतालिक सवाल किया। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन औरतों को तलब फरमाया और तलब करने के बाद अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने उनको कह करने के लिए, उल्टी करने के लिए कहा। जब उन्होंने उल्टी किया तो उस उल्टी के अंदर गोश्त के टुकड़े निकले। हालांकि उन लोगों ने कुछ खाया नहीं था,
یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کا معجزہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ دکھانا تھا، اللہ کے حبیب علیہ السلام نے دکھایا۔ لوگوں کو حیرت ہوئی کہ ان لوگوں نے کچھ کھایا تو نہیں، لیکن ان کے حلق سے گوشت کے ٹکڑے کیسے نکل رہے ہیں؟ تو اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، حدیث پاک کا مفہوم ہے، ان سے پوچھو کیا ان لوگوں نے غیبت نہیں کی؟ اندازہ فرمائیں، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دکھایا۔ اور آج ہمارا محبوب مشغلہ ہے، 4 دوست جمع ہوں تو 5ویں کی غیبت کرتے، 5 جمع ہو جائے تو 6 کی غیبت کرتے ہیں، 6 اٹھ کر چلے جائے تو اس کی غیبت کرتے ہیں، 5واں اٹھ کر چلے جائے تو اس کی غیبت کرتے ہیں۔ کون سی محفل ہے جو غیبت سے محفوظ ہے؟ آج غیبت غیبت غیبت، بلکہ یوں کہوں شیطان نے ہمارے افکار کو اتنا اغوا کر لیا ہے کہ جو آوارہ قسم کے لوگ ہیں، جو گناہوں کے اندر مبتلا ہیں، جو برائیوں کے اندر مبتلا ہیں، ان کا حال یہ ہے کہ وہ زنا کر رہے ہیں، وہ برائیاں کر رہے ہیں، وہ فلمیں دیکھ رہے ہیں، اور ہم 5 وقت کے نمازی ہو کر ہر سال حج کو جانے والے، ہر سال عمرہ کو جانے والے، چہروں پر داڑیاں سجانے والے، ہمارا حال یہ ہو گیا کہ وہ جرائم کر کے مبتلا ہے پاپ کے اندر اور گناہوں کے اندر، اور ہم لوگ نیکیاں کر کے غیبت کر رہے ہیں۔ بلکہ یہاں تک فرمایا، غیبت کرنے والا جب کسی کی غیبت کرتا ہے تو وہ اپنی نیکیوں کو اس کے نامہ اعمال میں منتقل کرتا ہے، اور اس کے گناہوں کو وہ اپنے نامہ اعمال میں منتقل کرتا ہے۔ سیدنا امام حسن بصری رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر میں کسی کی غیبت کرتا، اگر کرتا تو اپنے ماں باپ کی غیبت کرتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کوئی غیبت کسی کی کرتا ہے تو وہ اپنی نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں جو ہے وہ منتقل کرتا ہے۔ تو اگر میں اپنی نیکیاں کسی کے نامہ اعمال میں منتقل کرتا تو اپنے ماں باپ کے نامہ اعمال میں منتقل کرتا، مگر چونکہ یہ حرام ہے، غیبت کرنا حرام قرار دیا گیا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج فکر یہ بن چکی ہے، آج سوچ یہ بن چکی ہے، آج نظریات یہ بن چکے ہیں، اتنی مرتبہ یہ وظیفہ کرو، اتنی مرتبہ یہ کرو، اتنی مرتبہ یہ کرو، اتنی مرتبہ یہ کرو، اور ہم سے بڑا متقی کوئی نہیں۔ جبکہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقوی کا پہلا زینہ غیبت کے ترک کو قرار دے رہے ہیں، زبان کی حفاظت کو قرار دے رہے ہیں۔ تھوڑی دیر ذرا غور تو کریں، اے سنی اجتماع میں آنے والوں، سرکار غوثیت ماپ کا نعرہ لگانے والوں، سرکار غوث پاک کی عظمت پر جان و دل فدا کرنے والوں، سرکار غوثیت ماپ کو اپنا پیر سمجھنے والوں، مجھے بتاؤ کیا آج ہماری زندگیوں کے اندر غیبت نہیں ہے؟ کیا آج ہماری زندگیوں کے اندر کسی کی برائی نہیں ہے؟ حد تو یہ ہے روزے میں بھی غیبت ہو رہی ہے۔ میں نے تو لوگوں کو حالت احرام میں منا، مزدلفہ اور عرفات میں بھی غیبت کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو تقوی کا پہلا زینہ غیبت سے بچنا، اپنی زبان کی حفاظت کرنا۔